तीसरे को किसी महफिल में देखकर आंखें रोल करना, या उसको सर से पांव तक देखना, या उसको एक बुरी लुक देना और उसके बाद जब वो महसूस करे तो कहना कि नहीं नहीं मेरा ये मतलब नहीं था। इसी चौथी एक कैफियत से, जिसको हमने कहा था कि अब आज से हम अपने गुफ्तगू और रोजमर्रा की जिंदगी से निकाल देंगे, मैंने कहा था इसी से कनेक्टेड मैं अपनी बात को आगे बढ़ाऊंगी, और मैं खास तौर पर माँ बाप और औलाद के रेफरेंस में अपनी बात को आज द फ्लेम थ्रोअर्स के एंगल से शुरू करूंगी। देखें, जब हम बात करते हैं ना कि कुरान हर इंसान को एड्रेस करता है, तो ये बिल्कुल क्लियरली हमारे जहनों में चीज होनी चाहिए कि अल्लाह ताला ने बनी आदम को इज्जत दी है। कुरान कहता है वलक़द कररमना बनी आदम। अल्लाह ने हर इंसान को एक ऑनर दिया है, अल्लाह ने हर इंसान को एक डिग्निटी दी है। अब इंसानों के साथ आपने और मैंने इंसान होते हुए एक डिसेंट ऑनर वाला एटीट्यूड अडॉप्ट करना होता है। सो व्हेन वी टॉक अबाउट पेरेंट एंड औलाद रिलेशनशिप, सो मैं पहले बात करूंगी माँ बाप से। देखिए, एक फैक्ट आप हमेशा जानते हैं, माँ बाप होने की कैपेसिटी में डिमीन करने का राइट, किसी को डिसऑनर करने का राइट, बिलिटल करने का राइट माँ बाप को भी नहीं होता है। सो मैं इस वक्त एड्रेस कर रही हूं पहले माँ बाप को, एंड देन आई विल एड्रेस इंशाअल्लाह द बच्चास। माँ बाप को भी अपने पास जो एक रुतबा और जो एक मुकाम दिया गया है, उसमें माँ बाप को बिलिटल नहीं करना होता औलाद को, बल्कि उनको कंपैशनेट होकर औलाद को उनकी गलतियों पर समझाना होता है, और औलाद को जिंदगी में कामयाब होने के लिए एनकरेज करना होता है। माँ बाप अगर औलाद को हर वक्त एक गुस्से की टोन में, एक बिलिटल करने की टोन में टोकते रहते हैं ना, तो देखें ये मेरे माँ बाप होने की कैपेसिटी में एक टॉक्सिक ट्रेट होगी, और मैं कोई ये जो अपना मिस यूज ऑफ राइट करूंगी ना माँ होते हुए या बाप होते हुए, ये कोई मुझे एंड रिजल्ट में अच्छी तरबियत नहीं देने वाला। कॉन्स्टेंटली गुस्सा, इट्स लाइक कॉन्स्टेंटली जैसे मुंह से शोले बरस रहे हैं, कॉन्स्टेंटली लाइक जैसे माँ बाप को पास राइट होता है कि हर वक्त उनके कानों में से जो है वो आग निकलती रहे। इस तरह से हम अपने बच्चों की तरबियत नहीं करते, और हम बल्कि ना चाहते हुए भी, और बल्कि शायद हम ना समझते हुए भी हुमस और लुमस में माँ बाप होते हुए इंक्लूड हो रहे होते हैं। और एंड रिजल्ट क्या होता है? अपनी पर्सनैलिटी की तो तबाही माँ बाप करते ही करते हैं। माँ बाप औलाद की शक्ल में डिस्टर्ब्ड पर्सनैलिटी छोड़ देते हैं पीछे। इसलिए कि आप और मैं ये जानते हैं कि ऐसे माँ बाप भी होते हैं जो इतना हुमस और लुमस की कैपेसिटी में औलाद को बुली करते हैं कि वो एक तरह से कॉन्स्टेंटली औलाद को रिडिक्यूल करते रहते हैं। और फिर यही माँ बाप होते हैं जिनकी औलादें बाहर जाकर या तो दोस्तों को, या वर्क प्लेस में, या अपने मातहत काम करने वालों को, या अपने से कम रुतबे के लोगों को, या रिश्ते में अपने से थोड़े से जो नीचे लोग आते हैं, ये उनको विक्टिम बना लेते हैं ये बच्चे फिर, बिकॉज इनके माँ बाप ने इनको कॉन्स्टेंटली एक गलत अंदाज से तरबियत के गुजारा होता है, और माँ बाप को अंदाजा भी नहीं होता है कि वो किस वक्त हुमस और लुमस की कैटेगरी में आ जाते हैं। तो सबसे पहली अपील मेरी माँ बाप से है, प्लीज अपने बच्चों के साथ ऐसा रिलेशनशिप ना रखें तरबियत के नाम पर कि वो आपको एक सिर्फ एनोइंग माँ बाप के तौर पर देखें, एक फ्रस्ट्रेटेड माँ बाप के तौर पर देखें। गुस्सा आना माँ बाप का जायज है, उस गुस्से को एक डिसेंट तरीके से, एक जिसको आप कहती हैं ना अपनी औलाद की भी सेल्फ रिस्पेक्ट को सामने रखते हुए आप उसकी तरबियत जरूर करें। देखिए, तरबियत के लिए तो अल्लाह ताला ने माँ बाप को सर पर रखा ही है, वरना तो हम भी जानवरों की तरह एक सर्टेन एज के बाद अपने बच्चों से कहते हैं निकलो घर से बाहर, जाके ढूंढो अपना शेल्टर, और जाओ जाकर खुद ही कमाओ, और जाओ जाकर खुद ही खाओ, और जाओ जाकर खुद ही अपने जीने का सामान करो। बट ये नहीं है इंसानों के अंदर। सो वी पेरेंट्स आर रिस्पॉन्सिबल कि हम अपनी आखिरी सांस तक अपनी औलाद के लिए बेहतरीन करें, और हम मुसलमान माँ बाप बहुत केयरफुल रहें कि अपने मुकाम का मिसयूज करते हुए हम कहीं औलाद के साथ हुमस और लुमस में ना आ रहे हों।
کہیں ہم اپنے رتبے کا مس یوز نہ کر رہے ہوں. اس کا نقصان کیا ہوگا کہ آپ کی فرسٹریشن آپ کے بچوں کو ڈبل فرسٹریٹڈ بنا لے گی. اور میں تو ہمیشہ ایک اصول بتاتی ہوں ماؤں کو اور والدین، ظاہری بات ہے باپ کے لیے بھی یہی اصول ہے، آپ کے بچے آپ کی غلطیوں کا میگنیفائڈ فارم ہوتے ہیں. ہم کہتے ہیں بچے بہت بدتمیز ہو گئے، ہم کہتے ہیں بچے بہت ریبیلیس ہو گئے، ہم کہتے ہیں بچے بہت بیک آنسر کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں بچے بہت ابیوسو لینگویج یوز کرتے ہیں. آئی ایم سو سوری ٹو سے، اصل میں ہماری ہی برائیوں کا ایک میگنیفائڈ ریفلیکشن ہماری اولادیں ہوتی ہیں. سو کہیں ہماری زبانیں آؤٹ آف کنٹرول تو نہیں ہوتی تربیت کرتے میں. غصے کو چینلائز کرتے ہوئے نصیحت کے الفاظ کو ایک محبت اور جس کو آپ کہتی ہیں آنر میں لپیٹتے ہوئے تربیت کی جاتی ہے. اینڈ دیٹ از ریکوائرڈ. اور یہ کیسے آتی ہے؟ یہ ایک لیکچر سے نہیں آئے گی، یہ میرے 4 جملوں سے بھی نہیں آئے گی، یہ کانسٹینٹلی قرآن کے سامنے بیٹھنے سے، قرآن پر عمل کرنے سے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو سامنے رکھنے سے آئے گی. سو دیکھیں یہ پینڈیمک آیا، پچھلے 1 سال سے اوپر ٹائم ہو گیا ہے. پینڈیمک کی وجہ سے اولادوں کا اور ماں باپ کا انٹریکشن بڑھ گیا، جو کہ بلیسنگ بننا چاہیے تھا. اللہ معاف کرے، بہت سے گھروں میں مصیبت بن گیا. بچے آپ کے سامنے آ گئے، ہوم سکولنگ سٹارٹ ہو گئی، سکول، کالج، یونیورسٹی، نرسری، کنڈر گارڈن، ہر ایج کا بچہ لیپ ٹاپ کے سامنے آ کر آن لائن بیٹھ گیا. اب ہوا کیا کہ ماں باپ اوپر فائنینشیل کرنچ الگ آ رہا ہے، نوکری کی طرف سے، جاب کی طرف سے، بزنس کی طرف سے الگ پریشانی ہے، نوکر گھر میں الگ نہیں آ رہے پینڈیمک کی وجہ سے، اماں کے اوپر گھر کے کاموں کے ساتھ اولاد کو اب آن لائن پڑھانے کی بھی ذمہ داری الگ آ گئی. سو ماں باپ اولاد پر لان تان کر رہے ہیں. کتنے کیسز اس پینڈیمک میں سامنے آئے جو ورسٹ پیرنٹنگ کے تھے. دیکھیں یہ نہیں کرنا. حالات مشکل ہوتے ہیں، ہاں کبھی انسان آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتا ہے، انسان ہونے کے ناطے اٹس اوکے. پھر اس کو کمپنسیٹ کرتے ہیں 3-4 مرتبہ بہت اچھی طرح بچوں کو ٹریٹ کر کے، اچھی نصیحت کر کے، پیار سے سمجھا کے، تاکہ اگر میری زبان سے انجانے میں ہومز اور لمز ہو گیا ہے اپنی اولاد کے ساتھ تو میں اس کو کمپنسیٹ کر لوں. اپنی اولادوں کو، یہ جو آپ کی اولادوں پر پڑھائی کے اس وقت پریشرز ہیں نا، پلیز میں آپ کو ایک ریکویسٹ کروں گی، اگر کسی کا بچہ پڑھائی چھوڑ رہا ہے اس وقت اس پینڈیمک کی وجہ سے کہ اس سے کوپ نہیں ہو رہا ہے آن لائن سٹڈیز، پلیز اس کے پیچھے ڈنڈا لے کر نہیں پڑ جائیں اور اس کے اوپر لان تان نہیں کریں. میں آپ کو ایک حقیقت بتا دوں، یہ ڈیولپڈ ایجوکیشن سسٹم جس میں اب آج ہم دنیا کے طور پر کھڑے ہیں، یہ ہمارے بچوں کو کوئی انسان بننے میں بہت ہیلپ نہیں کر رہا ہے. لیٹ می ایکسپلین دس. اگر ہمارے بچے 24 سال کی عمر میں، 22 سال کی عمروں میں ابھی تک صرف پڑھے جا رہے ہیں اسٹارٹنگ ود دا ایج آف 3 ایئرس، وہ بےچارے اس ایج تک صرف اور صرف پریکٹیکل لائف میں 23 سال میں بھی نہیں آئے ہیں. لوگوں نے تو کانکر کر لیے علاقے. محمد بن قاسم کو ہم سب جانتے ہیں، سب کانٹیننٹ میں رہنے والے، 17 سال کی عمر میں گو اینڈ ریڈ دا ویسٹرن ہسٹری. 21 سال کی عمروں کے اندر لوگ اسمبلی کے اندر جا کر بیٹھ گئے، لوگوں نے ڈراسٹکلی سوشل ویلفیئر کے لیے کام کرنے شروع کر دیے. بٹ آر کڈس، دے آر جسٹ کڈس بیکاز دے آر جسٹ اسٹڈنگ. سو یہ ایک حالات اس وقت بہت ٹف ہیں. اگر آپ کے بچے کو مشکل آ رہی ہے پڑھنے کے اندر، پلیز اس کو سپیس دیں. میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی، اگر ایک بچے کا 1 سال ویسٹ ہو جائے گا نا، قیامت نہیں آ جائے گی. مت اپنا اور اس کا ریلیشن شپ تباہ کریں، اس کو لان تان کر کے تم پڑھتے نہیں ہو، تم دھیان نہیں دیتے ہو، تمہیں پڑھنے کا شوق نہیں ہے، تمہارے گریڈز برے ہو گئے. پلیز آپ کو موقع ملا ہے اللہ کی طرف سے اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھ کر ان سے اچھی باتیں ڈسکس کرنے کا، نہ کہ ہم سارا مہینہ، سارے سال کو صرف لان تان کرنے میں گزار دیں، ہومزہ اور لمزہ کی کیپیسٹی میں گزار دیں. ڈونٹ ڈو دس. اپنے بچوں کو حکمت سے ڈیل کریں، اور اللہ نہ کرے کہ کبھی ماں باپ ہوتے ہوئے آپ اپنے بچوں کو تانا دینے والے بن جائیں. اگر خدا نہ خواستہ آپ کے اندر آپ کے حالات کی سختی کی وجہ سے یہ کیفیت آ گئی ہے کہ آپ فرسٹریشن میں اپنے بچوں کو لان تان کرتی ہیں، پلیز اللہ سے اب بھی معافی مانگے. اللہ مجھے ہومزہ اور لمزہ کی کیفیت میں نہیں آنا. ماں باپ سمجھتے ہیں کہ کیونکہ ہم ماں باپ ہیں، سو وی ہیو این اوپن لائسنس ٹو سے اینی تھنگ ٹو آور کڈس، اور پتہ ہے ہمیں گناہ بھی نہیں ہوگا. آئی ایم سوری، ایسی نہیں ہے. ریڈ دس آیت، وَيْلٌ لِكُلِّ، لِكُلِّ مراد
क्या है, मैं बता चुकी हूं, लिकुल्ली भी मुराद कुल्लुल इंसान, हर इंसान इसमें आता है। मत सिर्फ और सिर्फ डिसबिलीवर्स के ऊपर और कुफार के ऊपर जो है वो हम इस तरह की एक्सप्लेनेशंस को फिट इन करने की और थोपने की कोशिश करते रहा करें। वी कैन फॉल अंडर दिस। सो अगर मैं माँ बाप से बात कर रही हूं, सो इस हुमजा और लुमजा की कैपेसिटी में प्लीज फ्लेम थ्रोअर्स, शोले फेंकने वाले, अपनी जुबानों से और अपनी ही औलादों को अपने अल्फाज से जख्मी करने वाले, इमोशनली हर्ट करने वाले मत बने। उनके दिल बहुत छोटे होते हैं। मैं आपको एक बात बताऊं, आपका बच्चा कितना आपसे आर्ग्यूमेंट कर रहा हो, आप कॉन्स्टेंटली एक हफ्ता मोहब्बत से डील करके देखें, मैं आपको गारंटी से कह रही हूं कि वो एक हफ्ते के बाद आपसे एक दफा तो कम से कम हफ्ते में, उस अगले हफ्ते में एक मर्तबा तो प्यार से बात करेगा। क्यों ना उम्मीद होते हैं? जब हम इंसानों से ना उम्मीद होते हैं ना, तो हम असल में इंसानों से नहीं ना उम्मीद हो रहे होते, हम अपने रब की रहमतों से ना उम्मीद हो रहे होते हैं। क्यों? इसलिए कि रब ने कहा है तुम्हारा काम है कोशिश करना, तुम्हारा काम है दुआ करना, एंड देन द बरका विल कम फ्रॉम माय साइड। सो आपका और मेरा काम है कोशिश करना और दुआ करना, देन बरका ऑफ द ओबीडियंस मेरे बच्चे की तरफ से, वो मेरे रब की तरफ से आएगी। सो दिस इज द पार्ट फॉर द पेरेंट्स, एंड आई एम होपिंग कि आज के बाद आप अपने बच्चों को बहुत तरीके सलीके से समझाएंगी। मैं ये नहीं कह रही कि आप उनको डिसिप्लिन नहीं करेंगी, डेफिनेटली नॉट। मैंने और आपने अपनी औलादों को डिसिप्लिन करना है, लेकिन मैं माँ बाप को मशवरा दूंगी, अपने बचपन में अपने माँ बाप के थ्रू हासिल की हुई फ्रस्ट्रेशन अपनी औलादों पर मत निकालें, एंड देन डोंट जस्टिफाई, असल में मेरे अब्बा बड़े गुस्सा करने वाले थे ना, तो बस मेरी जीन्स में गुस्सा आ गया है। नहीं, आप आकिल और बालिग हैं और अल्लाह ने आपको एक जहन और इंटेलिजेंस दिया है। माँ बाप की गलतियों को रिपीट नहीं किया जाता, माँ बाप की गलतियों को रेक्टिफाई करके अपने आप को भी अच्छा इंसान बनाया जाता है और उनका भी सदका जारिया बना जाता है। फाइन,